एक जगह से ना चादरें आई बहुत सारी। मेरा ख्याल है कि जो बेहतरीन चीज होती है ना वो लोग पहले घर रख लेते हैं। ये कुर्बानियां हुई है ना जी, तो 4-4 5-5 राने हैं जिन्होंने 6-6 बकरे किए, वो पहले उन्होंने साइड पे कर लिए। मुझे एक संगी बताने लगे कि इस दफा आपकी दुआ से खैर हुई है, हमने मिक्स करके गोश्त बांटा है, वरना पहले इसी तरह करते थे कि जो राने हैं ना वो सारी साइड पे करो और बाकी फिर इकट्ठा करके अल्लाह के रास्ते में दे दो। अल्लाह की राह में जो देना है, जो अपनी राह में देना है उसका तरीका, और अल्लाह की राह में देना है माज़ अल्लाह तो उसका स्टाइल और है। फरमाने लगे कि चादरें आई और बड़ी बड़ी कीमती चादरें आई, तो फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कोई उसमें तखसीस नहीं की, 1-1 2-2 3-3 4-4 बांटते रहे। चादरें थी औरतों वाली। अब जो सबसे नीचे से चादर निकली वो इत्तेफाक से बड़ी शानदार निकल आई। आखिर में जो रह गई ना, सबर करें ते मोती मिल सन, ते जिक्र करें ते हीरे। ये सबर करें ते मोती मिल सन, जिक्र करें ते जे पागला वांगू रौला पावे, ना मोती ना सबर करें ते मोती मिल सन, जिक्र करें ते। आजकल लोग शोर डाल के सारा कुछ करना चाहते। तू चुप करके कोने में बैठ जा, तू बैठा रह, तू डरना दे, पूछने वाला खुद ही तुझसे पूछ लेगा तू किधर से आया है। वो खत्म हो गई बात। सबर किया ना जब वो चादरें सारी, तो एक चादर अब अपने घर वालों के लिए उन्होंने चादर अभी देनी थी, वो सबसे नीचे कीमती चादर निकल आई। तो चादर बड़ी हसीन है और बारी भी हजरत उमर की लग गई। उनके घर जानी थी चादर उनकी अहलिया के लिए। तो एक सहाबी कहने लगे ये आपकी ज़ौजा जनाब उम्मे कुलसूम रदी अल्लाह तआला अन्हा पर बड़ी जचेगी चादर, बड़ी हसीन है और ये खातून अव्वल को बड़ी जचेगी। तो हजरत उमर कहने लगे उम्मे सुलैत रदी अल्लाह तआला अन्हा एक खातून है, ये चादर उन्हें दूंगा। कहा उनको क्यों देंगे? फरमाने लगे इसलिए कि ओहद में जब बहुत सारे लोग जख्मी हो गए थे तो मैंने उस बीबी को देखा था मिशकीजा उठा के नबी पाक के गुलामों को पानी पिला रही थी। तो ये खूबसूरत चादर उसके हिस्से में आएगी जिसने रसूलुल्लाह के दीन की खिदमत की। वह हजरत उमर ने बताया जो हुजूर के दीन की खिदमत करते रहे, हम उनकी खिदमत करते रहे। फौजियों को भेजते थे ना जब आप जिहाद पर, तो पीछे से फौजियों के घरों में जाते थे सुबह खुद। मैं पहले कह चुका हूं कि ये नहीं कहते थे कि महकमे वालों की ड्यूटी लगा दी है, खुद जाते थे और फौजियों के घर वालों से पूछते थे कोई सब्जी तो नहीं मंगानी, कि नहीं हजरत उमर कोई सौदा तो नहीं मंगाना। तो वो खवातीन कहती कि हाँ जैतून लाने वाला है, पनीर लाने वाली है, घी लाने वाला है, सत्तुओं की ज़रूरत है। तो फारूक आज़म ने लिस्ट पकड़ी है, तो बाजार में आते तो शोर मच जाता, अमीरुल मोमिनीन आए। लोग पूछते आप कैसे आए? फरमाने लगे वो फौजियों के घरों में सौदा पहुंचाना है। एक दफ़ा कहत भी पड़ा था हजरत उमर के दौर में, आमुर रुमादा उसको कहते हैं। 8-9 महीने बारिश नहीं हुई थी। हजरत उमर फारूक ना शुरू से जैतून इस्तेमाल नहीं करते थे। कुछ बंदे कुछ चीज़ें नहीं ना खा सकते, उनका मिजाज नहीं होता। मेरा भाई है गोश्त नहीं खाता, मेरा एक बेटा है सिवाय गोश्त के कोई शय नहीं खाता। अब ये फ़र्क है, कोई कुछ खाता है और कोई कुछ खाता है। अब इसका क्या किया जाए? अपना अपना लोगों का मिजाज है। हमारे सामने बहुत सारे बंदे, बहुत सारी चीज़ें अल्लाह के फजल से नापसंद कोई शय नहीं, लेकिन कुछ चीज़ें इंसान की तबीयत पर सूट नहीं करती, उससे वो नहीं खाई जाती। ये अलग बात है कि लोग पीर साहब को ब्लैकमेल करते हैं, कहते हैं खाएं, हमने वुजू करके पकाई है, या आपने वुजू करके पकाई है तो वो जो दवाई खा के हजम करेगा, तो आप मेहरबानी करें, वो नहीं खाना चाह रहा तो आप उसको थोड़ी सी गुंजाइश ही दे दें। तो हजरत उमर फारूक जैतून इस्तेमाल नहीं करते थे, उनकी तबीयत को तकलीफ देती थी। अब कहत का जमाना है, आपका मिजाज था घी के साथ सालन पकता तो खाते, तो कहत पड़ा ना तो घी बहुत महंगा था और जैतून सस्ता था। तो हजरत उमर ने कहा सारे जैतून ही खाएंगे। घर आके अपनी बीवी से कहा कि आज के बाद हंडिया जैतून में पकेगी। हालांकि उस जमाने में जैतून बहुत सस्ता है। तो अहलिया कहने लगी बच्चे तो खा लेंगे तो आपका क्या बनेगा? फरमाया मेरा भी कुछ नहीं बनेगा, मैं भी खाऊंगा। अब एक आदमी ने एक चीज कभी नहीं खाई, फिर वो रोज खानी पड़े। 4-5 दिन बीत गए तो पेट से गुड़ गुड़ की आवाजें आने लगी, उसने पेट खराब कर दिया। तो हजरत उमर अमीरुल मोमिनीन अपने पेट से बातें कर रहे हैं। फरमाने लगे जितना मर्जी शोर कर, अपने पेट से कहते हैं शोर जितना मर्जी कर, घी तुझे उसी दिन मिलेगा जिस दिन मेरे नबी की सारी उम्मत घी खाने लग जाएगी। कर शोर जितना मर्जी तूने करना है, ये उसी दिन मिलेगा जिस दिन हालात नॉर्मल हो जाए। अभी कहते हैं अभी तुझे घी मिल सकता, हालात नॉर्मल होंगे तो मिलेगा, कर शोर जितना तूने करना। मेरे भाई यहाँ तो लॉकडाउन हुआ, हालात बदले, बड़ी लोगों को परेशानी हुई। चाहिए तो ये था ना कि वजीर के पास 2-3 गाड़ियां प्रोटोकॉल की हैं, वो 3 ही दे देते, एक रख लेते जिसमें सफर करते हैं। लेकिन हमारे यहाँ ना लोग गरीबों का दर्द बयान करते हैं,
لیکن اس کا عملی اظہار قحط کے دنوں میں آپ کا بیٹا تربوز کھا رہا تھا تو سیدنا فاروق اعظم نے پکڑ کے اس کے گردن پر ایک چپت مار دی. فرمانے لگے تو کتنا عجیب آدمی ہے کہ لوگ قحط میں پڑے ہوئے ہیں تو تربوز کھا رہا. خبردار، جب تک سب لوگوں کو چیزیں نہیں مل جاتی اتنی دیر تک تمہیں یہ کھانے کی اجازت نہیں ہے. اور پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں اس قحط کے دور میں بارش نہیں ہوتی. حضرت بلال بن حارث المزنی، یہ صحابی ہیں، مصنف ابن ابی شیبہ میں موجود ہے. یہ ختم کیسے ہوئی؟ قحط ختم کیسے؟ وہ گئے جا کے نا حضور کے روضے پہ حاضر ہوئے. حضور بارش نہیں ہو رہی، مہربانی کریں. کہتے میں وہیں سو گیا، مجھے حضور خواب میں ملے اور فرمایا عمر کو میرا سلام کہنا اور اسے کہنا تو فکر نہ کر، رب بارش عطا کرے گا. تو بارش ہوئی حضور کے روضہ نور پہ جانے کی برکت سے. اللہ کرے امت کے لیے روضے کے دروازے ہمیشہ کھلے رہے، کبھی بند نہ ہو، وہاں سے تو کرم ملتا ہے. تو جو آج حضرت عمر کے بارے میں ساری گفتگو ہے، ایک پہلو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ احساس ذمہ داری، لوگوں کے ساتھ ان کا رویہ. یہ قحط کے زمانے میں ہی دور سے کچھ لوگ آ گئے کہ چلو باہر قحط ہے تو مدینے چلتے ہیں. انہوں نے آ کے باہر ڈیرا لگا لیا. حضرت عمر کو پتہ چلا کچھ مسافر بھی آ گئے تو آپ نے کھانے پینے کا سامان اٹھایا، پشت پہ رکھا، کندھے پہ تو جا رہے ہیں. جناب ابو ہریرہ فرماتے ہیں عمر بھی تھے، ان کے خادم بھی تھے. میں نے پوچھ لیا کہاں جا رہے ہو؟ تو کہنے لگے پیچھے مڑ کے ابو ہریرہ ہے. میں نے کہا جی. کہنے لگے ادھر آ یار، میں تھک گیا ہوں، تھوڑا سا سامان تو بھی اٹھا، چل میرے ساتھ. کہتے میں نے تو پوچھ لیا تھا، میں بھی قابو آ گیا. وہ سامان اٹھایا، جہاں قافلہ ٹھہرا تھا وہاں گئے اور جا کر کے نا حضرت عمر نے مجھے کہا لاؤ لکڑیاں. کہتے ہم لکڑیاں اکٹھی کر کے لائے تو عمر نے خود آگ جلائی. پھر فاروق اعظم نے خود کھانا پکایا اور فرمایا جب وہ مہمان روٹی کھا رہے تھے تو عمر رو رہے تھے. ہم نے کہا حضور روتے کیوں ہیں؟ فرمانے لگے جب رب کے بھوکے بندے روٹی کھا لیتے ہیں تو اللہ راضی بڑا ہوتا ہے. تو سوچتا ہوں مجھ چھوٹے آدمی کو رب کریم نے کتنا اعزاز دیا ہے کہ میری وجہ سے آج ان بھوکوں نے کھانا کھایا. تو میرے عزیزو، جناب فاروق اعظم نے ہمیں یہ درس دیا کہ احساس ذمہ داری زندگی میں پیدا کریں. ہم نے بہت سارے کام اس لیے خراب کیے کہ ہم سست ہو گئے، ہم نے وہ ذمہ داری کسی اور کی لگا دی. ہم نے ساری زندگی پروٹوکول تلاش کیا، عزت تلاش کی. ہم نے لوگوں کو شیشے میں اتارنے کا طریقہ سیکھا. اس نے بے سکونی بھی پیدا کی معاشرے کے اندر، ہمیں بھی تکلیف میں رکھا، دوسروں کو بھی تکلیف میں رکھا. اگر مخدوم بنو گے، خدمت کرانے کا مزاج بناؤ گے تو ساری زندگی تکلیف میں رہو گے. اور اگر خادم بن جاؤ گے تو پھر تو ذہن بن جائے گا کہ میں نے کھلاتے ہی رہنا ہے. حضرت عمر فاروق نے بتایا لوگوں کو کہ قوم کا سربراہ قوم کا خادم ہوتا ہے. انہوں نے خدمت کر کے لوگوں کو بتایا کہ اس طرح کر کے اگر اپنی زندگی کو ترتیب دو گے نا پھر تمہارے لیے جینا آسان ہو جائے گا. اور کسی بڑے آدمی کا طریقہ بھی یہی ہوتا ہے کہ وہ اس طرح کے طریقے اپنائے کہ ذوق بڑھے. حضرت عمر کو لوگ کام کرتے ہوئے دیکھتے تھے تو ان کا ذوق بڑھتا تھا، ان کا بھی دل کرتا تھا. وہ کہا تھا نا اقبال نے، وہی ہے تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے اور موت کی شکل میں دکھلا کے تجھے جلوہ یار زندگی تیرے لیے اور بھی دشوار کرے، مشکل کر دے تیرے لیے جینا. وہی ہے تیرے زمانے کا امام برحق. تو حضرت فاروق اعظم کے اس کردار کو سمجھیں. دعا ہے اللہ تعالی ہمیں ان کے نقش قدم چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا